تو مختصر ईयू के ऊपर भी बात कर लें। ईयू के जो इंसानी हकूक के हवाले से खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात हैं अंबर, आप क्या करना चाहिए पाकिस्तान गवर्नमेंट को, इमरान खान साहब को, उनकी वज़ीर बराए इंसानी हकूक को? अच्छा, इसमें मेरे ख्याल में बहुत दिलचस्प बात ये है जो अब चेंज आने वाला है, जो तब्दीली आने लगी है इस लिहाज से कि कौन से ममालिक जो हैं वो जो खिलाफ वर्जियाँ कर रहे हैं इंसानी हकूक की, जो कुछ इनके पॉइंट्स हैं 27 से ज़्यादा हैं। उसमें आपको यूनानिमस यानी कि पूरी जो असेंबली है उसको वोट करने की ज़रूरत नहीं है। जो अक्सरियत मौजूद होगी जो वोट करेगी इन पाबंदियों को या मुअत्तली के लिए, वो फिर इट विल होल्ड। और ये ज़ाहिर है जो हमने इससे पहले भी देखा था जो यूरोपियन यूनियन में जो ब्लास्फेमी के केसेस थे उसके हवाले से आपने फिर ये भी देखा था कि किस तरह से जो इंसानी हकूक की वजारत है वो मुतहरक भी हो गई थी। आपने ये भी देखा था कि जिस केस के हवाले से बात की गई थी, जो इब्तिदा थी, उसमें सजा भी मिल गई थी जो मुजरिम था। तो ये जो प्रेशर है, ये जो दबाव है, ये जो एक डिप्लोमेटिक टूल है, ये काफी कामयाब भी रहता है। और आप मैं ये भी आपको बता दूं कि उसकी वजह से जो सहाफियों को तहफ़्फ़ुज़ देने वाला बिल है वो भी पेश हो गया था, जो जबरी गुमशुदगी वाला बिल है वो भी पेश हो गया था। तो ये जो खतरा है या एक थ्रेट है या तंबी है, उसका उसका मतलब ये होता है, क्योंकि जैसे आपने भी इब्तदाइये में कहा था कि जाहिर है हमारे, क्योंकि टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स जो है यूरोपियन यूनियन के साथ बहुत हैं, तो दे डू हैव लेवरेज ओवर अस, उनके पास है वो लेवरेज। तो उसकी वजह से कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत फायदा होता है। लेकिन मसला ये भी साथ हमें नजर आता है कि जैसे कि डोमेस्टिक वायलेंस के बिल के साथ हुआ था, कि अगर वहां नीयत अच्छी भी थी वजारत जो इंसानी की वजारत की है डॉक्टर शीरी मजारी की, लेकिन आप यहाँ भी देखते हैं कि क्योंकि, और ये आई विल गो बैक टू दिस, इमरान खान साहब जो है, जो अपनी राइट विंग जो उनकी कंस्टिट्यूंसी है जो हल्का है, उनको खुश करने की हर तरह से कोशिश करते हैं। केपी में भी आप देखें कि किस तरह से वो बिल जो पेश हुआ था वो फिर काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी के पास गया था, और फिर वो उसकी शक्ल जो है बदल गई थी, उसको बिल्कुल मस्मार कर दिया गया था। तो उसका कोई फायदा नहीं था। तो वो ये जो कॉन्ट्रडिक्शन, ये जो तजाद है, ये आपको फिर से नजर आ सकता है और ये खतरा मौजूद रहेगा। मौजूद रहेगा। जी, सोहरावर्दी साहब, कैसे निपटा जाए इस नई सिचुएशन से? देखिए, मैं समझता हूँ कि ट्रम्प का जो पीरियड था वो पाकिस्तान की मौजूदा रजीम के लिए हनीमून का पीरियड था। उस दौर में इन्होंने जो भी किया उसको एक ब्लैंकेट कवर वर्ल्ड में वेस्ट में रहा। लेकिन हम सब ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जो बाइडेन के आने के बाद वेस्ट और अमेरिका के इस हवाले से पॉलिसी बदल जाएगी, और वो बदली हुई पॉलिसी वेस्ट की भी नज़र आ रही है और अमेरिका की भी नज़र आ रही है। और मैं समझता हूँ कि जिस तरह इमरान खान साहब ने ये मुल्क को चलाने की कोशिश की है कि इस मुल्क में अपोजिशन को बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाए, फ्री एंड फेयर राइट ऑफ स्पीच को, बात करने को। देखिए, मैंने कल भी एक जगह बात की है कि पाकिस्तान ने सेंसरशिप्स बहुत सी देखी हैं। रिटर्न सेंसरशिप और है कि ज़ियाउल हक ने एक सेंसरशिप का एग्जीक्यूटिव ऑर्डर कर दिया और कहा कि ये छप सकता है, ये नहीं छप सकता, और एक सेंसर ऑफिसर बिठा दिया, वो रिटर्न सेंसरशिप है। एक अनरिटन सेंसरशिप है। मुझे नहीं पता, मैं और रजा रूमी बात कर रहे हैं, इसमें से कौन सी बात उनको बुरी लग जाएगी और वो उस बात के नतीजे पे मेरे ऊपर क्या एक्शन ले लेंगे, हाँ। क्योंकि देर कोई रिटर्न सेंसरशिप तो है ही नहीं। या तो मुझे एक किताबचा फराहम कर दें कि मुजम्मिल साहब आप ये कर सकते हैं, ये नहीं कर सकते, चले मैं उसको फॉलो करने लग जाऊंगा। लॉ ऑफ लैंड बुरा हो अच्छा हो, आप लॉ ऑफ लैंड को ओबे करते हैं, बेशक वो बुरा लॉ भी हो। तो एक तो अनरिटन चीजों के साथ जो ये चलाया गया है, इसके बहरहाल दुनिया में शोर तो मचना था। हमने बीबीसी का वो प्रोग्राम भी फवाद चौधरी का देखा, और भी हमने देखा। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट को और पाकिस्तान की गवर्नमेंट को अपनी पॉलिसी को टुवर्ड्स मीडिया, टुवर्ड्स माइनॉरिटीज, टुवर्ड्स रिलीजियस सेक्ट्स रिविजिट करना पड़ेगा। देखें, ये टीएलपी का वेंचर बहुत फेल हुआ, और इसके आज हम जो यूरोपियन यूनियन में फंसे हुए हैं, ये टीएलपी की वजह से फंसे हुए हैं। जो उन्होंने फ्रांस के सफीर को निकालने और ये कुछ किया इसको, और जो मुआहदे हमारी हुकूमत उनके साथ फ्रांस के सफीर को निकालने के हवाले से करती रही, मतलब वुज़रा को वो मुआहदे दस्तखत करने चाहिए थे।
ایز فیڈرل گورنمنٹ نامنیز آپ کسی پریشر گروپ کے ساتھ بیٹھ کر اس طرح کے ایگریمنٹ کر سکتے ہیں اور کر کے پھر اس کو فورن پالیسی میں ڈیفینڈ بھی کریں گے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ دنیا اتنی بیوقوف ہے. میرا مطلب ہے کہ جنہوں نے وہ معاہدے کیے آل شوڈ بی سیٹ، وہ ری وزٹ ہونا چاہیے، وہ اس پہ بات ہونی چاہیے. خالی ٹی ایل پی پہ پابندی لگا کے، اور اب ہم نے وہ دیکھا سعد رضوی صاحب کی بھی، وہ گورنمنٹ نے کیس تو کوئی نہیں بنایا اور ان کی جو نظر بندی ہے اس میں ایکسٹینشن نہیں ہو سکی، وہ بھی واپس آ گئے اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی پابندی پہ بھی ری وزٹ ہونا پڑے گا. دیکھیں ہم نے یہ کھیل پہلے لشکر طیبہ وغیرہ کے ساتھ بھی کھیلا اور پھر ہم فیٹ اپ میں پھنسے اور آج ہمیں حافظ سعید صاحب کو 200 سال قید سنانی پڑی اور پوری لشکر طیبہ کے ان جو یو این سیکورٹی کونسل کی قراردادیں تھیں ان سب کے مجرموں کو سزا سنانی پڑی جنہیں ہم اپنا اسٹریٹجک ایجنٹ کہتے تھے. یہی کرنا پڑے گا ان کے ساتھ بھی. دنیا ہمیں اس طرح نہیں جینے دے گی. اور اگر تب بھی ڈان لیکس پہ ہمارا خیال تھا کہ ہم دنیا کو چکر دے دیں گے، دنیا ہمارے چکر میں نہیں آئی. اور اگر آج بھی ہمارا خیال ہے ہم چکر دے دیں گے تو دنیا ہمارے چکر میں نہیں آئی. اس میں بالکل ایک اور بالکل پوائنٹ ایڈ کرنا چاہتی ہوں کیونکہ یہ کریے. بھی بہت اہم ہے، کیونکہ ہم کیونکہ بات بھی کرنی تھی، میں امید کرتی ہوں اگر ٹائم بچا تو ہم بات کر سکیں گے. یہ جو مذہبی جماعتیں تھیں، تحریک لبیک پاکستان تو ایک نیا مینیفیسٹیشن ہے، لیکن بہت ساری ایسی تھی جو بلوچ قوم پرست جو تنظیمیں ان کی مخالفت میں یا ان کے مقابلے میں کھڑی کی گئی تھی، ان کو سپورٹ ملی تھی. تو دیٹ از آلسو این امپورٹنٹ فیکٹر دیٹ وی مسٹ ریمبر جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان اور اس کا اسپل اوور اور بلوچستان میں جو تشدد کی نشانیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں. بالکل آپ نے اچھے اس پوائنٹ کی طرف نشاندہی کی. مزمل صاحب آپ نے بالکل صحیح کہا. یہ خطرات اور خدشات جو ہیں ان سے بار بار جو ہے ان کا ذکر کرتے رہے پاکستان کی سول سوسائٹی، میڈیا کے حلقے، جو ملک میں سوچنے سمجھنے والے لوگ ہیں وہ انتباہ کرتے رہے ہیں مختلف حکومتوں کو، چاہے وہ سویلین ہوں فوجی ہوں. اور میاں نواز شریف نے تو جس کی سزا وہ بھگت رہے ہیں، ڈان لیکس والی جو میٹنگ تھی جو اور بیچارے سرل المائدہ وہ بھی اس میں پھنسے اور ڈان اخبار کے اوپر بھی شامت آئی. کیا وہ بات تھی؟ وہ یہی بات تھی نا، انہی خطرات کی نشاندہی تھی. جو کچھ ہم نے دیکھا ہے جی ایس پی پلس کا حوالہ ہو یا فیٹف کی گرے لسٹ یا بلیک لسٹ کا ڈر ہو یا یو این کے ایکشن کا ڈر ہو، یہ باتیں پہلے کی جا رہی تھی. بہرحال سولنگی صاحب آپ کا اس کے اوپر کامنٹ دیجیے اور پھر ہم ریپ اپ کرتے ہیں آج کے اس پروگرام کو. دیکھیں ایک بڑے صاحب نے ماضی قریب میں پاکستان کو ایک نارمل ریاست بنانے کی خواہش کا اظہار کیا تھا. تو میں تو صرف اس خواہش سے اتفاق کرتا ہوں. اس کے علاوہ پاکستان کے مستقبل کا کوئی اور راستہ مجھے نظر نہیں آتا کہ ہم ایک نارمل ریاست بنیں. اور نارمل ریاست بننے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے ملک کے اندر جو مختلف جو فالٹ لائنز ہیں، مذہبی، لسانی، سیاسی، ان کو ختم کریں. ان فالٹ لائنز کو ختم کرنے کی طرف قدم بڑھائیں گے تو اس کے ساتھ ساتھ جمہوری آزادیاں بھی آئیں گی، پریس کی آزادیاں بھی اس کے ساتھ ساتھ آئیں گی. اور یہ جو مشکل اور خراب خبریں سننے کو مل رہی ہیں، یہ خبریں بھی غائب ہونا شروع ہو جائیں گی. اگر ہم نارمل ریاست بننے کی طرف نہیں جائیں گے جس کی بڑی اچھی خواہش کا اظہار ہوا تھا، تو پھر یہ ساری مشکلات جو ہے وہ آپ کے پاس آئیں گی. اور ہم اپنے تمام انڈے ایک بیسکٹ میں نہیں ڈال سکتے. ہم یہ نہیں کر سکتے کہ ساری دنیا کو ہم انکار کر کے ہم کسی ایک ملک کی کیمپ میں چلے جائیں. جو ڈائیورسیفائیڈ پورٹ فولیو ہے فارن پالیسی میں، وہی ضروری ہے اور نجات کا اور کوئی راستہ نہیں. بہت اچھی بڑی آپ نے صحیح بات کی. ویسے سولنگی صاحب آج تو آپ بڑی پرو اسٹیبلشمنٹ باتیں کر رہے ہیں. آپ نے کہا نارمل ملک بنانا چاہتے ہیں بڑے صاحب، آپ نے ان کی تائید کر دی ہے. اب میں یہ ریکارڈ کر کے کلپ میں کہوں گا کون ہے جو کہ مرتضیٰ سولنگی کو ٹرول کرتے ہیں ٹویٹر کے اوپر تو بہرحال بالکل نارمل ریاست بنانا ہے. نارمل سے مراد ہے آئینی، قانونی، جمہوری پابندیوں، آزادیوں کا احترام کیا جائے.
اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے اگر GSP سے نکلنا ہے یا نہیں. بہت سارے کامنٹس اور سوالات اور ہیں, انفارچونیٹلی ٹائم ختم ہو گیا ہے. ہم وہ یہ جو ناظرین دوسرے والا شاہزین بگٹی والا معاملہ کل ہم اس کو دوبارہ اٹھائیں گے اور اس کے اوپر تفصیلی بات کریں گے. آج کے لیے آپ سب کا شکریہ اور خدا حافظ.